बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम द खैबर पख्तूनख्वा योसल और दियारलस नशिस्तुनों के द शपग नवी नशिस्तुनों रिजल्ट मखता रागल द जारी शो और इलेक्शन कमीशन नन द्रे नूर रिजल्ट्स हम मखता रावडल टोटल चिकम दे वक्त के शपग नवी नोटिफिकेशंस या एलामिया शवेदा अगे की योकम नवी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिमायती याफ्ता कामयाब शवी दी, द्रे पदे के द जमीयत उलमा इस्लाम कामयाब शवी दी, दो पदे के द पीपल्स पार्टी कामयाब शवी दी, यो पदे के द मुस्लिम लीग नून कामयाब शवी दे और यो आज़ाद मेंबर हशाम इनामुल्लाह साहब हम मुस्लिम लीग नून के शमूलियत करे दे। मतलब दा चे तकरीबन वो कसान शपग नवी के वो कसान अपोजिशन की दी और यो कम नवी दे वक्त के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दागवी नोटिफिकेशन शेवे दे उल्लस हल्को नोटिफिकेशन उसम पाते दे पागे बांदिला फैसला नदा शवे कमुंग दी सूरत हाल तवुरु नो डेरा आसान होते के हुकूमत साजिश कारी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द पारा और अलियमीन गंडापुर साहब सिंह चागन नामजद वजीर आला दे वक्त के उमदगा सूरत हाल कारी चा बडर पासान बांधे दगा हाउस के चिकला इजलास तलब शी रोज दो के दे इजलास तलब के दो हम इम्कान दे सबा या बल सबा के द इजलास हम तलब की दिशी अवीबा दगा इजलास के दनना खबल हल्फ वाखली और इम्कान उमदगा दे चागे नापस बा रिजर्व सिटूना हम राशि को डेर आसान और डेरा क्लियर मेजॉरिटी दे वक्त के अलियमीन गंडापुर से हासिल दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम चिदावी मेंबरान दे वक्त के सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के शामिल शिवी दी अगुईता दगा मेजॉरिटी अखकारी दा खैबर पख्तूनख्वा दे वक्त के चिकम नशिस्तुनो बांधे मसला रवाना दा आगे के ज़्यादातर आगदी चे उल्लस कंपाती दी आगे के अतो बांधे सिर्फ पेखवर के PTI क्लेम कई चिदादा अगुई दी और नूरो हल्को बांधे हम दागवी एतराज़ दे दा बंदू नशिस्तुना पदे के पाती दी इलाके पदे की पाती दी चलता हम PTI वही चिदा जमुंगा दे यो खुदा चेदा खैबर पख्तूनख्वा दगा हुकूमत साजी आया यो आसान मरहला बवी या उस मसलिश्ता और ब्या कल पोरे मुंगता खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कारी पदे खबर को दे वक्त मुंग सरा पे खबर के द जियो न्यूज़ ब्यूरो चीफ सीनियर सहाफ़ी शकील फरमान अली साहब मौजूद है। शकील साहब बहुत बहुत शुक्रिया। शकील साहब, आइन और कानून के तहत तो इंतखाबात के 21 रोज़ के अंदर आपने असम्बली का इजलास तलब करना है। अब तक की जो सूरत हाल है, आज इलेक्शन को 13वां दिन हो गया है, अब तक इजलास तलब नहीं किया गया है, 8 या 7 दिन बाकी हैं आइन और कानून के मुताबिक। क्या लग रहा है आपको कब तक इजलास तलब किया जा सकता है? और तकरीबन 96 मेंबरान का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है अब तक इलेक्शन कमीशन ने। जमुंगा राब्ता मुनका तेशवा शकील फरमान अली साहब सरा योजल बिया राबता कहू चे दागवी न तपोसू कुछ दागवी पर नज़र के दे वक्त के दा खैबर पख्तूनख्वा कम सूरत हाल दे कमुंग दा हुकूमत साज़ खबरों को यो खुदा चे सुन्नी इत्तेहाद कौंसल अगुई चे कम पै नोटिफिकेशन शो द सूबाई असम्बली मेंबरानो आगा शो द इतवार पर वजनो इतवार पीर और नन दा नह रोज़ा नन मासखुतना पूरे दागवी हल्फनामे जमा के दिलू और बल्कि कि ज़्यादातर मेंबरान खपल हल्फनामे इस्लामाबाद के द इलेक्शन कमीशन दफ्तर के जमा करें। योजल ब्या शकील साहब मुंगसा शकील साहब 96 मेंबरान का नोटिफिकेशन कर दिया है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के लिए इलेक्शन कमीशन ने। 93 इतवार के दिन हुए थे और 3 अब से कुछ देर कबल उन्होंने मजीद कर दिए हैं, 2 बाजौड़ और 1 मानसेरा। 89 मेंबरान इसको तो PTI कहें या सुन्नी इत्तेहाद कौंसल कहें उनके हैं। हुकूमत साजी आसान होगी या अभी कुछ और भी मराहिल हैं इनके लिए? फ़हीम साहब देखें, क्लियर कट बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है एक आपको पता है कि एक रिकॉर्ड कायम किया है। रिकॉर्ड ये है कि पहले तो उन्होंने हैट्रिक की है, तीसरी मरतबा वो हुकूमत बनाने जा रहे हैं और दूसरी मरतबा जो है वो 2/3 अक्सरियत से जो है खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाएंगे। जहाँ तक नंबर गेम की बात है तो नंबर गेम तो उनके पास ऑलरेडी पूरे हैं और अब वो कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह जो है खवातीन की नशिस्तें जो उनको मिली हैं मेजॉरिटी, चूंकि आपको पता है कि आगे सेनेट इलेक्शन भी हैं, तो वो कोशिश कर रहे हैं किसी तरह सिक्योर किए जाएं। इजलास की जहाँ तक आपने बात की है तो आईनी तौर के ऊपर जो है आपको पता है कि 21 दिन के अंदर जो है इजलास बुलाना जरूरी है। तो 29 फेब को जो है वो डेट जो है कंप्लीट हो रही है और मेरा ख्याल यही है कि अगले हफ्ते शायद जो है हम देखें कि इजलास बुलाया जाए और उसमें मेंबरान जो है हल्फ उठाएं। उसके बाद स्पीकर डिप्टी स्पीकर की अगले दिन जो है चुनाव होगा और उनके बाद जो है कायदे ईवान का चुनाव। तो
तो यहाँ पे इक्वेशन बड़ी जो है वो सिंपल सी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखें, आप देख रहे हैं, आप कह रहे हैं कि अपोजिशन के पास इतना यकीन नहीं है कि वो जो है असम्बली को जो है रिक्विजिशन करें। इतनी इजाजत जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आजाद जो हमें क्या पता उम्मीदवार हैं वो जीते हैं। तो मेरा ख्याल यहाँ पे कोई मुश्किल नहीं होगी, मुश्किल कुछ और फ्रंट्स में है, और वो जो है अली अमीन गंडापुर साहब जो है जिनको नामजद किया गया है, आप उनकी बातों से और उनके बयानात से, वो जो कि आप भी माशाल्लाह बड़े जीरक जो है साथी हैं और आप माशाल्लाह समझते हैं आपकी इशूज के ऊपर, तो आपको पता है कि उन्होंने जो बयानात दिए उससे आप समझ सकते हैं कि उनको असल मसाइल क्या हैं। असल मसाइल हुकूमत साजी नहीं है, असल मसला जो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का या अली अमीन गंडापुर साहब के पास सामने, और सबसे पहला और बड़ा मसला ये है कि हुकूमत चलानी किस तरह है और जो है इंतजामिया और गवर्नमेंट को किस तरह जो है चलाना है। आपको पता है कि दो खैबर पख्तूनख्वा जो है इस वक्त माली बहरान का शिकार है, और देखें जो उन्होंने पहला स्टेटमेंट दिया है वो उन्होंने यही कहा है कि हम खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वफाक से कोई खैरात नहीं मांग रही, अपने पैसे मांग रहे। तो समझ जाए कि उनको जो है इनपुट मिल चुका है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस वक्त जो है माली मुश्किलात, खैबर पख्तूनख्वा माली मुश्किलात से का दो चार है। दो फ्रंट जो और हैं देखें उनके ऊपर जो है दबाव भी आ रहा है, और आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लो टियर क़यादत है, जो मकामी जो है कारकुन हैं, जो नीचे लेवल के कारकुन हैं, वो अब जो है ये तवक्कुआत लगाए बैठे हुए हैं कि जो नारे इन्होंने लगाए इलेक्शन कैंपेन के दौरान कि जिसमें जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के साथ ज्यादती की है, उनके अरेस्ट किए हैं, उनके घरों पे छापे मारे हैं, उन पुलिस अफसरान और ब्यूरोक्रेसी के जो मुलविस डीसी थे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो ये भी बड़ा दबाव है। और दूसरा आपको पता है कि चीफ सेक्रेटरी और इंस्पेक्टर जनरल खैबर पख्तूनख्वा पुलिस, जिस तरह जो है उमर अयूब साहब ने, जो उनके जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने जो है कहा है कि उनके खिलाफ भी जो है अपने एक वीडियो बयान में कहा है कि कार्रवाई होगी। तो ये चैलेंजेस होंगे मेरा ख्याल में, और सबसे बड़ा चैलेंज जो है इस वक्त सूबे को जो है माशी मसाइल से दो चार है, और जो माली बहरान है सूबे में उसको किस तरह निकालना है, ये मेरा ख्याल है सबसे बड़ा चैलेंज है। हुकूमत क्लियर कट मैंडेट जो है अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया, और मेरा ये ख्याल है कि माजी में इतनी बड़ी अक्सरियत से जो है वो जीत कर आई और उसने हुकूमत बनाई हो। शकील साहब, अब रिजर्व सीट्स आने में भी वक्त लगेगा, क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने खैबर पख्तूनख्वा में कोई फहरिस्त जमा नहीं कराई है। अभी दोबारा से वो फहरिस्त जमा कराएंगे, फिर स्क्रूटनी होगी, फिर मेंबरान नोटिफाई होंगे, तो वो भी हफ्ता डेढ़ तो लेगा। तो क्या इसी हाउस के साथ, यानी उनके जो रिजर्व 24 या 25 या 26 MPs बनते हैं, उनके बगैर, और 2 हल्कों पे तो इलेक्शन भी नहीं हुआ, तो मतलब ये कि 115 या 118 का हाउस ही जो है वो बैठ के कायदे ऐवान का इंतखाब करेगा। फहीम साहब, इसमें आज आपने अगर देखो तो स्पीकर जो है पंजाब असेंबली, उनका एक जो है कैप्टन खान, उनका एक बयान सामने आया है कि उन्होंने कहा है कि रिजर्व सीट जब तक फिल नहीं होगी तो असेंबली का इजलास या कायदे ऐवान का इंतखाब नहीं किया जा सकता। तो ये आईनी और कानूनी नुक्ता है, और इसके लिए जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है देखिए 2 फ्रंट पे लड़ रही है। एक तो उन्होंने पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी बनाई है, और दूसरी जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह जो है अदालतों का रुख किया जाए, और अदालत में जो है उन्होंने पिटीशन भी की है। ये आपको पता है कि ऑलरेडी खान साहब जो है बानी PTI, उन्होंने डायरेक्शन की थी कि आप अदालतों का दरवाजा भी खटखटाएं। तो ये एक ऐसा नुक्ता है जिसका अगर आप माजी में देखें तो बाप पार्टी का जो है आप देख सकते हैं कि उन्होंने बाद में जो है ज्वाइन किया था यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में, उनको खवातीन की निशस्तें दी गई थी। तो ये कानूनी और आईनी नुक्ता जो है मेरा ख्याल है कि सबसे बेहतरीन रास्ता इस वक्त अगर कोई है तो वो है अदालतें, और अदालत को भी चाहिए कि चूंकि आप देख रहे हैं कि पहले से ही जो है आप अगर कहीं आम जगह पे जाएं, आम किसी बंदे से बात करें, तो वो आम बंदा जो है, एक दुकानदार हो गया, एक जो है मुलाजिम पेशा, वो भी कह रहा है कि अब क्या मामला है कि वफाक और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब और सिंध और बलूचिस्तान में हुकूमतें नहीं बन रही। तो मेरे ख्याल में जो है अदालतों को जो है इस पर खुद नोटिस लेना चाहिए कि इस वक्त जो है मसला बना हुआ है। तो इस मसले को जो है अगर आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दीगर मसाइल के लिए खुद नोटिस दे सकते हैं, तो मेरा ख्याल है इस मसले भी उनको नोटिस देना चाहिए और 1 दिन या 2 दिन में फैसला करना चाहिए, ताकि हुकूमत साजी का अमल पूरा और पाकिस्तान आगे की जाने जाए। आपको पता है कि IMF से जो है मुआहिदा भी होना, वो भी जो है इंतजार किया जा रहा है कि
कब जो है हैंडिंग ओवर और टेक ओवर होगा, और फिर जो है नई हुकूमत के साथ जो है किन शराइत पे जो है IMF जो है किस्त उन्होंने जारी करनी है, उनके साथ जो है मुआहदा करना है। तो मेरा ख्याल में ये है कि तमाम सियासी जमातों की भी चाहिए कि वो इस वक्त हालात की जो संगीनी है उसका तदारक करें और देखें कि किस तरह जो है इस मुल्क को आगे लेकर जाना है। आपको पता है कि एक जो है पार्टी और दो पार्टी शकील साहब, इसका तो फिर ये मतलब हुआ कि निगरान हुकूमत जो है वो बैठी रहेगी। अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो चाहे सूबाई असम्बली का इजलास बुला लिया जाए, स्पीकर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हो जाए, या अगर वो हो सकता भी है या नहीं, और फिर कायदे ऐवान भी ना हो तो असम्बली का इजलास तो तलब कर लिया जाएगा आइन और कानून के तहत, लेकिन हुकूमत नहीं जो है वो नहीं बनेगी और निगरान ही काम चलाएंगे मजीद कुछ रोज तक। देखें फहीम साहब, इस तरह तो अगर आप आइन को देखें तो आइनी तौर पे तो जो है 21 दिन के अंदर इन्हें इजलास बुलाना है जी। तो अगर ये खिलाफ जाते हैं तो ये यकीनन जो है इनको फिर अदालत से रजू करना पड़ेगा, और अदालत जो है इनको जो है कोई रास्ता दे सकती है कि हम आपको 5 या 10 या 15 दिन देते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस तरह नहीं होगा, क्योंकि जो है कोशिश की जाएगी कि जल्द से जल्द जो है असम्बली इजलास बुलाया जाए। और मेरा ख्याल नजरें वफाक की भी हैं, सूबे की नजरें वफाक पे है कि वफाक में देखें सिर्फ जो है खवातीन की मखसूस नशिस्तों का जो मसला है या जो मसला ये उलझा हुआ है, ये यहाँ पे सिर्फ मसला नहीं है, ये वफाक में भी है। यही मसला जो है पंजाब में, जितना मैंने आपको कह दिया कि उनके स्पीकर ने कह दिया कि जब तक मखसूस नशिस्तें फिल नहीं होंगी इजलास भी नहीं बुलाया जा सकता। यही मसला बलूचिस्तान में भी होगा। तो मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त सारी नजरें जो है वफाक पे हैं, वफाक में जो होगा उस सूबे उसी को जो है फॉलो करेंगे, और मेरा ख्याल कि इनका इजलास भी जो है उनके बाद ही शायद बुलाया जाए। ये इनकी नजरें हैं कि वफाक को देख रहे हैं कि वफाकी हुकूमत जो है वो क्या करती है। और उसके बाद आपको पता है पहले भी जो है एक इशू जो है माजी में हुआ था और वफाक की जानिब देखा गया, तो वफाक की जो है डायरेक्शन आई थी और उसके बाद जो है उसी तरह जो है यहाँ पे KP में भी किया गया था। शकील साहब, ये जो पेशावर की 8 नशिस्तें हैं, काफ़ी PTI के अंदर भी कुछ आवाज़ें आ रही हैं कि जो वज़ारत आला के उम्मीदवार थे तैमूर जगड़ा साहब, उनके हामी कामरान बंगश साहब, आसिम खान साहब, जो एक पेशावर का ग्रुप आप कह सकते हैं वो था, तो वो सारा का सारा हार गया है। और PTI की जानिब से ना उस तरह एहतजाज हो रहा है, ना उस तरह बात हो रही है। नामजद वज़ीर आला हो गए या नामजद स्पीकर हो गए, वो IG से, चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात तो करते हैं, लेकिन इन 8 हलकों के जो आरोज गायब हो गए हैं उस मुतालिक कोई बात नहीं कर रहे हैं। तो कुछ लग रहा है आपको PTI के अंदर भी कुछ पक रहा है या नहीं, सब कुछ क्लियर है? देखें, जहाँ तक आपने बात की है अली अमीन गंडापुर साहब की और तैमूर जगड़ा और कामरान बंगश साहब की, मेरे ख्याल में ये जो कामरान बंगश और तैमूर जगड़ा और आसिम साहब हैं, ये अली अमीन गंडापुर साहब के जो है ग्रुप के लोग हैं। जहाँ तक आपने बात की है दांडी के हवाले से जो है उन्होंने भरपूर एहतजाज किया। आपको पता है मोटरवे बंद किया, GT रोड बंद किया, मुख्तलिफ मकाम पर तब के बाहर उन्होंने एहतजाज किया है। लेकिन उस दिन जब हमारी नामजद वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब से मुलाकात हुई है तो उन्होंने जो है देखें एक स्टांस दिया। हमने ये भी पूछा कि जी उन आरोप के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, तो वो किस जिन्होंने जो कि धांधली में मुलविस थे या जिनके ऊपर आप लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने रिजल्ट या नतीजे चेंज किए, तो वो उनका कहना ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल गई और अदालतों का रास्ता है, वहीं से जो है हमारे जो उम्मीदवार हैं उनको इंसाफ मिलेगा। और जहां तक एक्शन की बात है, किसी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, इस सवाल के ऊपर जो है वो खामोश रहे। तो मेरा नहीं ख्याल कि जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त कोई रिफ्ट है। देखें, उनको रिस्क उस वक्त आती है कि जिस वक्त उनकी मेजॉरिटी बड़ी थिन मेजॉरिटी होती है। उनको ऑलरेडी जो है एक बड़ी जो है 2/3 से ज्यादा अक्सरियत मिली है। और जहाँ तक आप तैमूर जगड़ा साहब की बात करें, मेरा नहीं ख्याल कि अगर तैमूर जगड़ा साहब या कामरान बंगश साहब या कोई भी जीत जाता तो वज़ारत आला का जो है ताज उसके तक सजता। मेरे ख्याल में जो है मेरा जो तजज़िया है उसके मुताबिक अली अमीन गंडापुर साहब को जो आप देख रहे हैं कि सीट दी गई है, आप देख रहे हैं उनकी प्लानिंग पहले से यही थी कि उनके ज़हन में अली अमीन गंडापुर साहब थे और कोई भी तकरीबन वो इलेक्शन से 2 महीने पहले से प्लान चल रहे थे उनके। तो बिल्कुल के अली अमीन गंडापुर साहब जो है जी, अली अमीन गंडापुर साहब मेरा ख्याल है कि बानी PTI ने पहले से, आपको पता है कि वो जो है बानी PTI के बड़ी करीबी साथी हैं बिल्कुल, और हर मुश्किल वक्त में उनके साथ खड़े हैं। तो जिस वक्त जो है उनको सीट दी गई और आप देख रहे हैं कि जिस तरह आतिफ खान साहब को जो है शहरान तरक्की साहब को सूबाई असम्बली की नशिस्त से महरूम रखा गया, जिसपे आतिफ खान साहब ने जो है ट्वीट भी किया था
कि उन्होंने जिस वक्त ये सीटें जो है सीटों की तकसीम की जा रही थी तो वो ठीक नहीं की उन्होंने जो है तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। लेकिन पहले से प्लान था, मेरा ख्याल है कोई भी होता अली अमीन गंडापुर साहब ही जो है ये सीट लेकर जाते और वो लेकर के चले गए हैं। यानी आपको लग रहा है कि हुकूमत बनने के बाद इन आरओज़ के खिलाफ कोई ख़ास कार्रवाई होती हुई नज़र नहीं आ रही? तो साहब आप भी ब्यूरोक्रेसी को कवर करते रहे हैं, देखें बड़ी सिंपल सी बात है, कौन सा चीफ सेक्रेटरी होगा कि जो है अपने जो है सब ऑर्डिनेट के खिलाफ जो है कार्रवाई करेगा। आपको पता है माजी में बोतल साहब थे, उनको जो है सिर्फ इतना कहा गया कि हमारी मर्जी के तबादले करें निगरान हुकूमत में, तो वो अपनी सीट छोड़कर उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब को कॉल की और उनको कहा कि मुझे फौरन से पेशतर जो है ये ओहदा छोड़ना है। और आप देख लें कि वो हालांकि बड़े टैलेंटेड और बड़ी कॉम्पिटेंट ऑफिसर थे, लेकिन जिस वक्त बात इस पे आई कि हमारे जो है हदूद में मुदाखलत की जा रही है तो उन्होंने अपनी सीट छोड़ दी। मेरा नहीं ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस वक्त इन चक्रों में पड़ेगी कि हमने IG के खिलाफ कार्रवाई करनी है और चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ कार्रवाई करनी है, किसी DC या AC के खिलाफ कार्रवाई करनी है। इस वक्त उनको सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो इकोनॉमिक्स है, सूबे की इकानमी है, वो जो है इस वक्त बिल्कुल बहुत जो है नीचे आई है, उसको उठाना है और मरकज से जो है वफाक से अपने पैसे लाने हैं, ये उनको तरजीह। और अली अमीन गंडापुर साहब ने अपने बयान में आप देख रहे कि उन्होंने बाकायदा कह दिया है कि हम वफाक से अपना हक लेंगे और उन जमातों को भी साथ लेकर चलेंगे जिनके खिलाफ उन्होंने सियासत की है, यानी अपोजिशन को साथ लेकर जो है एक पेज पर करके और वो फिर जो है जाएंगे वफाक एक जगह लेकर कि हमारा हक और यहाँ पे रखे। कहते हैं वो ये उन्होंने बिल्कुल यही लफ्ज इस्तेमाल किया, साडा हक इस्तेरात, वो यही चीज उन्होंने अपने अल्फाज के इस्तेमाल किए हमारे साथ जो बातचीत हुई। बहुत बहुत शुक्रिया शकील फरमान अली साहब और सिंगई खबर उकड़ा चे PTI दे वक्त के चा खिलाफ होम कार्रवाई मूट के नखकारी अली अमीन गंडापुर साहब खपल स्ट्रेटजी क्लियर करे दा द सूबे मईशत और गवर्नेंस अब आगे बांधे फोकस कई तेरियो काल द चा हुकूमतम नो टोल निगरान दौर हो और टेक्निकल खबर आगुई उकड़ा चे दे वक्त सीट्स निश्ता दे रिजर्व सीट्स ची निवी नो सप्तान साहब कम चे दा पंजाब असम्बली स्पीकर दे या वही मुंगा इजलास नशुरा गोस्ते मतलब दा चे दा यवी शुरजो मसला मख ततलीशी ये वड़ा शंद माखलो वेलकम बैक और उस खबर को द मरकज़ हवाले सरा दियारलस रोज़ ओशवे और इस पता न लगी चे हुकूमत सरा बकीगी स मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी MQM को सफ़ा खबर कड़े चे सो कम हुकूमत जोड़ावे मुंगा हुई सरयू आई चाहते इनकार न दे कड़े खुदा द्वाड़ा पार्टे पर फार्मूला बांधे न खबर ख़त्मी की आखिर कई बस पर उन मुंग खबर कड़े हुआ और दातमा हुआ चरा रवान सलीरिश घंटों के फैसला उशी हो तरोसा पूरे स फैसला न दशवे इस्लामाबाद के रवान से दी और हुकूमत साजी कम मराहल के रवान अदा पते ब तजियाखलू खबर बको मुंगसा देवा के टेलीफोन दलारे द डॉन न्यूज़ सीनियर कॉरस्पॉन्डेंट इस्लामाबाद ना अब्दुल्ला मन से मुंगसरा मौजूद दे। अब्दुल्ला साहब डेरा मेहरबानी अब्दुल्ला साहब द पीपल्स पार्ट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दीमेंट्स के रवान से दी दा डेर ज़्यात वक्त दे हुकूमत साजे वा न गश्त तकरीबन नंद इंतखाब नपस दियार लसमा रोशवा जी ډېر مننه ګوره یو خو دا چیز ډېر واضح دی چې کوم منډیټ سیاسي جماعتونو ته ملاو دی هغه منډیټ بای ډیزاین دومره تقسیم دی چې دا غي د وجنه یو سیاسي جماعت هم خپل حکومت چې دی هغه نشي جوړولای نو دا منډیټ چې دی وس پیپلز پارټي ته کوم منډیټ ملاو دی دا غي نه بغیر نه PTI حکومت جوړولای شي او نه مسلم لیگ نو حکومت جوړای PTI PPP کې چې دنه کم خلکو هغه مور فلیکسیبل ټورډز PTI هغه دا ویل چې PTI سره مونږه اتحاد کوو چې چرته PTI بانی چیرمن د دې حواله سره موږ سره د حکومت جوړولو ته حمایت وکړو خو چونګې به په جیل کې په ډیاله کې PTI بانی چیرمن چې هغه وی چې موږ د پیپلز پارټي سره حکومت نه جوړو او نه نون لیگ سره جوړو هغه نه پس به پیپلز پارټي سره هیڅ اپشن نه و هغه ته دا لګیدله او څه تم دا لګي چې چرته هغه په اپوزیشن کې کینی نو ملک کې یو کانسټیټیوشنل کرایسس جوړ شي نو دغه یو بنیادی وجه ده چې هغه وز د نون لیگ سره کینی او د حکومت حواله سره
پیشرفت روان دي نن چونکه اسلام آباد کې مذاکرات کېدل هغه مذاکرات ونه شو دغه مختلف وجوهات دي خدا مذاکرات ویل کېږي چې سبب کېږي نو اوس دی وخت کې په وفاق کې درې مین سټیک هولډرز دي چې هغه په حکومت جوړي چې هغه کې یو ایم کیم دی یو مسلم لیگ نون دی او یو پیپلز پارټي ده په دې وخت کې بنیادی اعتراض چې دی هغه دا دی چې پیپلز پارټي دا وایي چې موږ به د حکومت حصې موږ به وزیر اعظم ته خپل ووټ ورکو سپورټ به هم کو خو موږ به وفاقي وزارتونه چې دي موږ به په دغه پاور کې خپل شیر چې دی غنالو خو دویم طرف ته پیپلز پارټي یو بل مطالبه کوي او هغه مطالبه ده چې هغه ته د صدر مملکت او د چیرمن سېنات او د سپیکر او او په صوبو کې گورنران چې دي داغي حواله سره کم آئینی هدي چې دغه پیپلز پارټي غواړي چې باغی کې نو لیگ چې دغه سره په دې باندې اتفاق نه کوي چې کله داسې جوړ شونو کدا سپتلی نو لیگ یو قسم لوي چې موږ هم حکومت نه جوړو داغه نه باوجود بیا د طاقت یا د ریاستي ادارو طرف نه د دوانو پارټو سره یو پوش ورکړی شو چې تاسو هر صورت کې چې د حکومت جوړ کې څنګه چې ما په تیر پروګرام کې هم خبره کړې و د دریو ملکونو سفیران چې په پاکستان کې هغه هم په دې کې اکټیو دي او ویم دا بلاول سره هم ملاقات کړو او د نورو سیاسي بیګاده خبرونه راتله چې شهباز شریف سره هم ملاقات شوه آل دو چې خبر چې کنفرم نشو نو دغه ملکونو سفیرانو لګې دي خودي وخت کې نون لیگ کې موقف دا دی هغه دا وایي چې پیپلز پارټي کې موږ سره اتحاد کوي او موږ سره کینی نو بیا په پوره ذمہواری د حکومت علی دا یو پولیټیکل ټیکټیک دی یا یو سیاسي بلیک میلینګ دی چې هغه وایي چې موږ به حکومت سپورټ کوو خو موږ به ودې نه الو په دې کې پیپلز پارټي باندې دنم ډیر زیات تقسیم دی او غوی دا وایي چې کوم ته وزارتونه ملاو شي نو په خپل خلکو د خپل ووټرز کارونه وکړو خو دې وخت کې کنسنسس په دې باندې دی جوړ او اخر پورې کوم خبرونه او هوستا روان دي د امکم خدغه مطالبي دي چې هغه څه یو څو قانوني مسلې دی بل د غوی دا وایي چې را د ان اف سی اوورډ لاندې چې کومې پیسې سن ته ملاويږي هغه دی صوبایي حکومت په ځای باندې هغه د لاندې چې کوم د بلدیاتي ممبران دي هغه ته د لوکل ګورنمنت ته هغه پیسې ملاو چې هغه هغه ته دا لګي چې را دغه پیسې چې دي چې په صوبه کې وزیر اعلی د پیپلز پارټي نو دا غوی خلکو ته به نه ملاويږي او به پیپلز پارټي غوی سره دا غوی ووټ بانک ماتول د پاره یا دا غوی نه انتقام اخیستل د پاره هغه وټونه چې دي هغه پیسې چې دي هغه غوی ته نه ملاوي نو دا د امکم ور سره هغه د سن گورنری چې دا هغه هم په ټیبل باندې نون لیگ د خدا پاغي باندې نون لیگ ته وسه پوری د څه اعتراض چې هغه نشته دي خو وسه پوری چې کوم خبر دی هغه د چې پیپلز پارټي دا هم کولای شي او ځینې حلقې دام وي د پیپلز پارټي دا نه چې دا یو بلیک میلینګ ټیکټیک دی یا نون لیگ چې دا پریشر کې راوستلو د بار د څه هربي چې دا استعماليږي او په اخري ورځ وا پیپلز پارټي چې هغه په پاک کې خپل شیر اخلي خدا اوسه پوری کنفرم نه دا خو ځینې نو پیپلز پارټي خلکو نه دا روان دي چې را پیپلز پارټي به خپل شیر چې دی اغالي خو دی وخت کې دا کوشش روان دي چې را مولانا فضل الرحمن چې پرون خیبر پختونخوا کې زماده اطلاعات مطابق اسد محمود چې هغه کامیاب نشو نو هغه مولانا صاحب چې دی هغه هم کوشش کوي چې هغه راځي کې خو چې د مولانا صاحب مطالبه د صدارت و د جماعت لپاره هغه سیسته چې نون لیگ او پیپلز پارټي تیار نه شول نو مولانا صاحب چې دی هغه د وایي چې دا خو ډېر نقصان سودا ده چې دا هغه ته په دغه سیټونو باندې څلور یا 5 سیټونو باندې یو یا دوه وزارت ملاو شي نو هغه دې ته تیار نه دي دی وخت کې او تاسو په خیال کې کدا حکومت نه جوړیږي یا ټایم په تیریږي نو تاسو په خیال کې آیا دا ایوان دوباره الیکشن طرف تتلی شي صرف وفاقی ایوان ولې چې مسله وفاق کې دا باقی سلور واړه صوبې کلیر دي نو آیا مونږ په ملک کې د قومي اسمبلی لپاره دوباره انتخابات څه چانس ګورو ګوره ما ته خو د سینې لګي او دغه بنیادی وجه زما تجزیه نشي کېدای زما معلومات کېدای شي دوباره الیکشن ته تک چې هغه یو ډیر غټ عمل دی او د سینې لګي چې الیکشن ته چې دی هغه دوباره تل شي یو خو دې سیس باندې پیپلز پارټي او نون لیگ او سره چې کوم نور جماعتونه دي یا کوم دانشوري تحقیق دی هغه هم پیپل د دې سیاسي جماعتونو سره کوم ملاقاتونه کوي دا یو اپینین را روان دی چې په پاکستان کې موجوده
د دې چې معاشي حالات دي چونکې د دوو مارشل لاګانو کاغه د ضیاءالحق مارشل لا او کاغه د مشرف مارشل لا هغه بنیادی وجه دا و چې امریکای دلته یو د روس خلاف جنگ کو بلې د افغانستان کې دنه جنگ کو نو دلته ډېر زیات غټ انویسټمنٹ چې دی په دې ریجن کې کېدو د دې وجه نه هغه مارشل لاګانې چې دی هغه ولګېدلې اوس دې وخت چې کوم حالات دي ریاستي اداري یا فوج دې ته تیار نه دي چې هغه مارشل لا ولګي خو دغه میسیجینګ چې کتا څنګه کتلی جی ډی هم په کراچي پسند کې اکټیو شولا پیپلز پارټي ته هم پیغامات ورکولې شي نون لیگ ته هم پیغامات ورکولې شي چې کچته تاسو حکومت نه جوړوي او کانسټیټیوشنل کرایسس جوړوي نو دا غي سزا چې دا هغه به تاسو ته مختلف شکل کې تاسو ته دغه ملاوي دي شي دا غي د لپاره مختلف آپشن چې دي هغه کې دي شي نو پیپلز پارټي نون لیگ او ایم کیو چې دي هغه په دې سیس باندې پویا دا په چرته سیستم چې دي هغه ډیریل شو د سخکاری نه چې ډیریل بشي نو هغه ته ډیر غټ نقصان وشي ایم کیو سره چې کوم میسیجینګ شوی دي ایم کیو ورته ویل چې هغه بددغه آئینی بحران یې څنګه جوړیږي او هغه څوک هم حکومت جوړي هغه به سره کینی او په دغه حکومت جوړولو کې کوم د ریاستي ادارو دغه دغه نه پی ټی آی ماینس تا او هغه د سلګیم چې 169 چې کوم نمبر دی هغه نه راځي پی ټی آی سره حکومت به هم د دوه جماعتونو چې دي دا به جوړي او ان کې هم بداوي عیسائی ورسره به دا واړو جماعتونه نو پیپلز پارټي په دې پوهه د نو لیګم په دې پوهه د هغه سره باقاعده تور مذاکرات هم دي دغه ملکونو سفیران سفارتي خلک چې دي هغه هم انګیج دي خو پیپلز پارټي چې دا نون لیگ باندې دباو چول لپاره یا په نون لیگ باندې خپل قیمت زیاتول لپاره دغه رنګ حربي کې کله مذاکرات نه کینی او هغه باقاعده تور باندې د حکومت ایسه جوړیږي دوباره انتخابات او کولو هیڅ آپشن نشته دی دغه د الیکشن نه پس کوم د یو ورځو منډیټ ته پاین کې چې په یو ورځ کې دنده نه اجلاس پر غوښته شي هم هغه مطابق چې دی دا حکومت سازي چې هغه د سخکاری چې پیپلز پارټي او نون لیگ او سره ایم کیو چې دی هغه د حکومت سازي سره جوړیږي خدا سیس کنفرم نه دي 80% چانسز دادي چې پیپلز پارټي به هم په دې وزارتونو کې چې کوم حکومت ته پاره کې به وزارتونه هم اخلي اوس هغه په نون لیگ باندې دباو چول لپاره د څه قسم حربي کوي خو د اپینین ډیر سترونګ دی او د معلومات هم ډیر مضبوط دي چې حکومت باندې د درې سیاسي جماعتونو په منځ کې ډیر جوړيږي او عبد الله صاحب دا ریزرو سیټس اوس پورې فیصله نه ده شوی خصوصا چې کله پاکستان تحریک انصاف آزاد غړي لاړل سنی اتحاد کونسل سره نو اوس باغوي بیا لیست ورکي بیا به دا غې نه پس هغه سکروټنی کیږي او بیا به خلک راځي زنانه اقلیت نو لکسات وړاندې د پنجاب اسمبلی سپیکر سبتین صاحب دا وې چې کله پورې ریزرو سیټس فیصله نی شوي اجلاس نشي راغوسته کېدی نو موږ سره دغه اوه اترځې پاتې دي دې اوه اترځو کې دننه آیا سنی اتحاد کونسل ته ریزرو سیټس ملاوي دي شي یا اجلاس به راغوستلی شي خو د سپیکر او د قائد ایوان انتخاب به لږ ډیلی شي ګوره هم څه به خدا خبره ده چې د ریزرو سیټونو کوم خبره ده هغه خو یو مسله ده او د هغې بنیادي وجه دا ده چې سنی اتحاد کونسل چې کوم عبد الله صاحب چې کوم د ریزرو سیټونه دي او پاغي کې فارمولا دا ده چې په نهو ایمنګانو باندې دوا ریزرو د خزو سیټونه چې دي هغه دي او به د دینه زید څو سیټونه دي پاغي باندې د اقلیت یو سیټ دی نو دغه خو یو مسله و جوړه ده ځکه چې څو پوری د پی ټی آی دغه آزاد حیثیت د ریزرو ممبرانو په فیصله نه شوي هغه پوری د پارلیمان چې کوم د 336 ممبرانو نمبر دی هغه نشي جوړې دي نو بنیادی سوال په دې کې دا دی چې په دې آئینی تور باندې پاین کې د لیکلي چې هغه پارلیماني سیاسي جماعت نو دی کې یو ډیر غټه مسله وزدا جوړه شو چې کم خلکو سره پی ټی آی اتحاد کو پرون هغه په خپل الیکشن چې دغه کسانو په آزاد حیثیت کې لړاو کړی دی چې هغه د وجنه ډیر زیاته مسله جوړه شو په زموږ نظر دا دی چې دغه بوس الیکشن کمیشن چې دی یو خو د الیکشن د داندو والی سره په الیکشن کمیشن دباو دی نو و دغه د سنی اتحاد کونسل چې کوم آئینی حیثیت ته هغه په الیکشن کمیشن ګوري
چې آیا آئینی تور دا جماعت چې د هغه په دغه منډیټ په دغه پروتوکولز باندې پوره دي چې دیتا ریزرو سیټونه ورکی کنه دي. خو بیا هم یو خبره ده چې چرته پی ټی آی ته د سنی اتحاد کونسل په ذریعہ باندې چې چرته دغه اتحاد هم شي او دیتا ریزرو سیټونه ملاو هم شي 12 یا 13 سیټونه او سره د اقلیت سیټونه نو بیا هم د پی ټی آی حکومت سازي چې دا هغه نشي کېده. پی ټی آی خو ډیر زیات کانفیډنٹ ده خو غوي ان ډایرکټ چې میټینګز دی اف د ریکارډ هغه دا وایي چې هغه په اپوزیشن کې کینی او علي محمد خان یا شهریار افریدي یا درېموم یو اپشن دی چې هغه اپوزیشن لیډر او دغه د عبد الله صاحب تاسو خدن کافی سورس رشتہ پی ټی آی خوشاله ده چې اپوزیشن کې خيو د ملک چې کم حل دی اپوزیشن را لخه دی بس خیبر پختونخوا حکومت جوړ شو دام غټ کامیابی ده موږ لپاره. بالکل پی ٹی آئی کو اسٹرانگ اوپینین دا دے چې چونکه پاکستان تحریک انصاف چې کوم بانی چیرمن دی په جیل کې دی او دی وخت کې درې نه څلور کسانو چې دی چې کله الیکشن وګټل شو غي بار دا وایي چې موږ خپل اوریجنل منډیټ چې دی هغه ملاو دي شي نو هغه نه پس د پی ټی آئی ځینې خلکو د طاقت چې کوم اداري دي دا غو سره رابطه هم او غو سره د خپل وفادارو کمټمنټ هم کړو خو هغه طرف نه د څه پوزټیو ریسپانس چې هغه ته ملاو نشو ځکه چې انسرټینټی وا پی ټی آئی دا ویل چې نه عمر ایوب په جوړیږي ګوهر خان صاحب چې هغه خپل لابینګ او چې نه زب جوړیږم علي محمد خان هم اکټیو اسد قیصر هم اکټیو نو دغه بنیادی سوال دا چې پی ټی آئی بانی چیرمن په جیل کې او دا غینه پس چې د دنه په کینډیډیټ څنګه چې موږ په خپل ریپورتونو کې ویلو چې د اسد قیصر او د بیرسټر ګوهر خان په یو میټینګ کې ډېر سخت تلف کلامي شي و اسد قیصر ته دا لګي یا د پارټي چې کوم سیویلین لیډرشپ ته غوي ته دا لګي چې دا وکیلان چې دي دا پارټي هایجیک کول کوشش کوي او دوی ډایرکشن د بل چینلي او د ګوهر خان صاحب سټیټمنټ دا دی چې دا خلک چې په مشکل حالت کې نو دا وکیلانو دا پارټي په مخ وړي او دا خلک چې دي دا بل چا ډایرکشن علي نو دې د وجه نه اسد قیصر چې په دغه میټینګ کې ګوهر خان سره چې کوم تلف کلامي شي هغه دا چې تاسو چې خان صاحب راوستي هغه د پراوستي تاسو د پارټي قانوني معاملات او دی وخت کې داغه چې په جیل کې کوم معاملات دي هغه تاسو وګورئ چې باغی مې دغه تلخ کلامي وشو نو پی ټی آئی کې خپل وس هغه خدای یو ځل ویلي چې عمر ایوب په زمون کینډیډیټ او دن یو جګړه پاغي کې هم روانه ده چې چرته موږ ته اقتدار ملا وزیر اعظم هر څوک دا وایي چې درې نه څلور کسان دادي او غیر رابطه هم دي کړه موږ د دې اسلاو ټراک راشي خو بیا دویم طرف ته هغه د اپوزیشن د لپاره هم د اپوزیشن لیډر د لپاره هم یو دنه یو ټسل روان دي دوه درې کسان دی وخت په کمپټیشن کې چې زه په اپوزیشن لیډر جوړېږم نو پی ټی آئی خو د دې ډېر کمفورټیبل چې هغه ته لګیدا چې عمران خان چې هغه په جیل کې دي نو موږ څلور کسانو کې څوک هم د وزیر اعظم جوړې دي شي او چې منډیټ اگر انګرانله یا منډیټ چې هغه کمپرومایز شو یا ولا دغه کوم سکرپټ اگر انګ ونه چلی دو نو دغه یو بنیادی وجه چې وس پی ټی آئی ته دا لګي چې را دا وی تاسو چې یا وی په حکومت کې نشي کېناسته. ډېره مهرباني عبد الله مومند صاحب او څنګه تفصیلی خبره یو کړه چې پی ټی آئی خو خوشاله ده چې موږ اپوزیشن کې خيو ټیک تا منډیټ رانغه چې به وی احتجاج به کوي چې سورې به وی خو او چې ټیک تا کم د ملک حل دی پدې کې موږ اپوزیشن کې خيو حکومت اخلي څنګه چې داوام کوي هغه په 180 سیټونو باندې غواړي چې زمونږه 92 دي او اصل کې زمونږه 180 دي خو چې کوم تفصیلات راغلي دي دای مطابق دای غالبا 15 یا 30 سیټونو قومي اسمبلی سیټونو باندې هغوی دعوه لري هغوی چې کوم درخواستونه جمع کړي دي په الیکشن کمیشن کې هغه صرف 15 یا 30 سیټونو باندې دي نو که دا 15 ونه دوی ګټي بیا هم خبره 115 116 ته راځي نو 180 خو نه جوړېږي نو هغوی شکایات هم سدسې نه دي جمع شوي چې سړی دا وایي خو په خپله په دې خوښه چې 92 هم اوس هم ډېر زیات دي لکه د دې په تمه خو 40-45 وه 92 خو یو ډېر غټ میجارټي یې ته میلاو شوه او په دې خوښه چې موږ په دې باندې کینو او دا صوبه وچلو او 15 کاله پس چې بیا هغه حالات ګورو لکه اوس به دوی روزانه حالات ګوري چې کم وخت کې څه حالات کیږي د بانی پی ټی آئی عمران خان صاحب چې هغه بار روزي ای ذکر کړی دی چې موږ د هغه ضمانت دپاره کوشش کوو د بشرا بیبي ضمانت دپاره چې دا بار روزي بیا به موږ د پی ټی آئی دپاره پلانینګ کوو بهرحال د صدر عهده هم ډېره مهمه ده پی ټی آئی کې دننه به هغې دپاره هم یو جنګ رواني یو وړه شم دماغلو
वेलकम बैक। दा वेले केदल चे मुल्क के यो बहरान दे और द बहरान हल सिर्फ और सिर्फ आम इंतखाबात थी। नन सवाब है कि द अवामी नेशनल पार्टी एहतजाज हो और आगे एहतजाज था वैना के अमीर हैदर होती से पखवाने वज़ीर आला दावी दावे चितासो खो द इंतखाबात पर ज़रिया बहरान ख़त्म हो खुदल तक बहरान नौरम से वाश हो उलचे साफ़ और शफाफ इलेक्शन न दे शवे दादावी वैना हुआ। सिंध के में एहतजाज दे, खैबर पख्तूनख्वा के में एहतजाज दे, पंजाब के में एहतजाज दे, इस्लामाबाद के में एहतजाज दे, बलोचिस्तान के में एहतजाज दे और द इलेक्शन दियारलस रोज़े बराबरीगी और उस पूरे हुकूमत साजी नशवा दे वक्त के मुंग सरा टेलीफोन दलारे द पेखवर बेनज़ीर भुट्टो वुमेन यूनिवर्सिटी पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर ज़रमीना बलोच भी मौजूद रहा। मैडम डरा शुक्रिया। मैडम दा दियार लसरज उशवे और अरचावे चे इलेक्शन बहुशी नवे हुकूमत बराशी और दा जमुंगा सियासी बहरान बम हलशी और जान सरबा मुआशी बहरान हम ख़त्मई दलता को बहरान नोरम से वाशो। जी अस्सलाम वालेकुम। ढेर मेहरबानी तासो दा मौका राखस दा खबर हुकम टोल नावल बदावी चे दा जमुंगा इलेक्शन तो चिकम स्तर गिवे और चिकम मकसद आगा ला पूरे खुनरे पूरा शवे लका चिकम इलेक्शन तो इंतजार कोलो चे मुंता यो हुकूमत में लौशी डेमोक्रेटिक और जमुंगा बदलता यो हालात खशी लग बसा पॉलिसी मेकिंग मुझे लग पॉलिसी आने पे जुडिशियल आगे जमगा आगे अंजाम उल्टा हुआ तो दे इलेक्शन चिकम दे नो दे सियासी निज़ाम नोरम डिस्टर्ब को खराब को मुस्तकिल जैसा लग दे जकार रवानो हम चिकम सरकारी आगे मानदे नास थी सियासी सीटों नो मानदे आगे तदापतनी शजूम में सबा कुछ की अधिकार में कई नोर खल को तो पता नहीं शर्म गातल दी कानून दरदली दी और आवाम दे ज्यादा परेशान थे इंतहाई खलक रोवत वोटू ने वर्क और मकसद पूरा न शो और ददेबा उस मखके दा उस्तसलार अखकारी वले चे हुकूमत पर वफाक चे सिंगा जुड़ी की लग दे आखो हम डर कमजोर अखकारी आओ जी यो सियासी पार्टी में चिकमदन और आगा दाचिन तो क्लियर विनर न दे लगा सफा चिकम ने नौगी सीटों ने ज्यादा न दिया गश्ते और दा फिलहाल जबा खुदा दा चिकम फिलहाल हालात थी चिदा खलक पसड़कू न रोजी यो इलाके केबल इलाके की रोजियाती की लग दी जबा दी फॉरम नजदा विलवाड़ा बाकी तचे जमुंगा टोल नावल दिमाग की दा खबर पकार दे चिंगा वोट वाले वर करे दे मुंगा चता पार्टी ले वर करे दे चता यो अगलम वर्कर लम वर करे दे पॉलिटिकल लीडर लम वर करे दे कदम गदेला पारा वर करे दे चदंता यो जमहूरियत राशि तो असली मकसद है जमहूरियत पे नो उस टिक दा हालात खराब दी टिक दा इलेक्शन जागरंग रिजल्ट खलक ते खुशहाल ने दी हर खबर हटियो तरफ था को मख के मुस्तकबिल के कतोला पारा मुंतदा हुकूमत जोड़े दल पकार के गेला पारा चिदा हंगामी पकार ने दी दोनों ता पकार दी चाहिए पॉलिटिकल सेंसेस लियो सियासी शऊर टोलो के राशि और मुंगा दादंगा पार्लियामेंट जोशी दमगा कार रवान शिदर और मैडम दारा तलगुआ चे डेर कसांदा हुई चे यो पार्टी राशि पर मेजॉरिटी के नो हुकूमत डेर मजबूती अगे सरा मैंडेट भी चिकला यो पार्टी मजबूत रा नशी नो ब्या ऐवान कमजोरी भी हुकूमत कमजोरी खुबल ख्वाता खलक हुई चिन्ना चिकला मखलूत हुकूमत हुई नो हर पार्टी बल पार्टी तक गेरवी और यो बल तरह चलीगी लारा जोड़ई हर पार्टी पदे के स्टेक्स इन्वॉल्व शी और ब्या हुकूमत ज्यादा चलेगी नो उस चिकमता सूरत हाल गो रहा है पाकिस्तान गुनते मुल्क के दा चिकम हंग पार्लियामेंट ते या दस हुकूमत चे बखा मखा मखलूत ही जुड़ेगी आगे मुस्तकबिल आया मजबूत बवी बोले चे आर यो स्टेक होल्डर इन्वॉल्व दे या बा कमजोरी भी चे यो पार्टी सारा मैंडेट पूरा न दे अवल खबर खुदा रशीद का पाकिस्तान मुंगूरू ले गया युदा जमुंगा 70 इलेक्शन बाचे 70 की हुकूमत जोड़ शवे वो और दा आगे न पस कम हुकूमत ना दा 90 फीसद ले ना पस मुंतम मुकम्मल मेजॉरिटी से तो यो हुकूमत हमला दे मिलाओ जी मुकब्बल मुंगा हमेशा कोalition का तले दे मुंगा हमेशा का तले दे चिकट जोड़ शवे दे और देख के ही मुंगा तले दे चिदा से हुकूमत नंबूदा से देर हुकूमत ना होने दी तेर उम्दा दो टाइम हुकूमत तेर से चिमु से पिंजा काला पूरा कड़ी
خو د او کوم سیاست ته ګورو سیاست کې د هر شي مثبت اثر هم وي او نیگیټیو هم وي. مثبت بالکل د کې سټیک هولډرز چې زیاتی سټیک هولډرز په کلم نه غواړي چې زموږ کوم فائدہ را خراب شي او حکومت چلے دو کې درو اغي به ضرور حکومت چلولو باندې فوکس کوي او خو زموږ دلته دا سټیک هولډرز ضروري دي ضروري چې دا مخلوط حکومت راځي او مخلوط حکومت کې هم دي ته ټولو ته په یو ټیبل باندې خبره پکاره ده یو ځی حکومت جوړ پکار دي او کم از کم چې د دې دا 15 کال دی پوره کی هغه لپاره ډېر ضروری دي چې سیاسي اختلاف چې کم دی ضروری دی خو هغه د نیگیټیو پوزټیو دی. او خیبر پختونخوا او د وفاق تاسو ته سخکاری جوړه راشي او کنا مهازارای بوي مونږ خو تاسو خو به بیا هم چې مونږ خو کتلې دي چې وفاق نه اکثر زموږ د حکومت د کې پیچ کم دی نو لږ مختلفي اکثر نو بیزل د کې څه فرق نه دی که مختلف هم وي اختلاف خو به وي خو اختلاف ما تاسو ویل چې مثبت طریقې سره کیږي او بل طریقې سره کیږي بس مثبت پکار دی باقي سباله دا خو سیاست کې خو ویل کیږي چې سباله څوک ټول چې کوم لوبه د نه بدلی شي خو چې دا خلکو ته دا شعور پکار دی چې په سړک روزو شور شرابو کوم جګړو پکې نقصان زموږ دی چې جمهوریت حکومت را نشي نو دا ټول نقصان به عوام او میډم دا تاسو څه وجه ښکاري چې په خیبر پختونخوا او سندھ کې تقریبا اوس سنگل پارٹی سسٹم شو سندھ کې پیپلز پارٹی بالکل د سره چر څوک جگہ سره ورکول نشي کلیر میجورټي ډېر پاسان راشي او په خیبر پختونخوا کې پی ټی آی چې څنګه چلو ک چې تر اوسه پورې اغوی تقریبا 90 نه زیات سټونه غټلی دي او نور لا پینډینګ کی دي 100 تا خبر رسیدي شي کم چې ډېر زیاته غټه میجورټي ده په پنجاب کې وفاق کې بلوچستان کې بیا خبره بدلیږي خو د دوه صوبو کې دا سنگل پارٹی سو وجه کی دي شي بس تاسو دا سوچو چې لکه چې څه ټایم ووټ ورکړي کېږي نو خلک زموږ پاکستانیان چې کوم دي د درې شیزونو ته ډېر زیات ګوري لیډرشپ ته ګوري د هغې سره ډېر پرسنالټي سره ډېر اټیچمنټ شي لیډرشپ سره اټیچمنټ شي یا خپل لسانیت سره ډېر اټیچمنټ شي نو دا وجوهات دي چې هغې سره دي مطلب موږ دا زیات تر ګورو چې د خلکو لساني یا خپل ژبې سره یا خپل ریپرزنټیشن سره یا خپل لیډر سره دومره اټیچمنټ چې هغې بیا دې هغې ته ووټ ورکول خوښوي هغې دا خبره سوچ بات کې راځي چې دا زموږ لخي بدي خو خیر دا د جمهوریت ته او د ټولو خپل ووټ چې کوم دی د هر چا حق دی چې هغې چالم ورکوي او سند چې کوم دی نو ظاهري خبره ده د هغې ډېر لانګ ټرم د هغې حکومت هلته پاتې دی ډېر هغې سټرانګ هولډ دی هلته او کې پي کې تقریبا تاسو وایي چې تقریبا 10 کاله به وشي چې د دې پی ټي آی حکومت چلی نو د بس د خلکو هغې سره یو اعتبار شانته جوړ دی. ډیره مهرباني ډاکټر زرمینا بلوچ بی تاسو بشک ټي وی له وخت ورکړ څنګه چې کوم صورتحال جوړ دی کومګه سند ته ګورو نو سند کې مراد علي شاه صاحب وزیر اعلی وي او خبره ختمه شوه یو کلیر میجورټي پیپلز پارټي ته ملو شوه او چې کوم مونږه د پیپلز پارټۍ تر اوسه پورې دغه ایم این ایز هم ګورو 50 نه هغوی ایم این ایز زیات دي دا ټول د زیاتره سند نه راغلي دي لږ شانته کې هغې کې د پنجاب نه او یو د خیبر پختونخوا ډي ای خان نه راغلی دی خیبر پختونخوا کې خو بیږي نه چېرته یو ځای کې هم هغوی نږدې نه دي دقه یو ایم این ای د پوره خیبر پختونخوا نه راغلی دی. بیا کوم خبره کوو د پاکستان تحریک انصاف نو پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا خو پوره کلین سویپ کړه 38 ایم این ایز تر اوسه پورې نوټیفیکیشن شوی دی چې هغې کې 2 د جمعیت علماء اسلام دي 2 هغې کې د مسلم لیگ نون او یو هغې کې د پیپلز پارټۍ دی باقي چې کوم دی وخت کې 33 دي هغه د پاکستان تحریک انصاف راغلی دي لکه یو ډېر کلیر میجورټي ده 6 حلقې نورې پاتې دي هغې کې هم یوه حلقه پرون پی ټي آی وګټله نو هم خیر کلیر شي نو بیا که پنجاب ته ځو سند ته ځو پی ټي آی تقریبا هر ځای کې نوسري پنجاب کې زیات اغستې دي پنجاب کې اوس هم د نون لیگ او د پی ټي آی مقابله ده 2 جماعتونو مقابله شته خو سند کې د پیپلز پارټۍ مقابله کې جماعت نه ښکاري او په خیبر پختونخوا کې د پی ټي آی مقابله کې جماعت نه ښکاري اوس دا پالیسی ده دا خلکو سره انټریکشن دی دا خلکو نیریټیو دی یا د خلکو له کار کول دي دا هر څه په دې کې راځي او څنګه چې
ډاکټر زرمینا بلوچ هم وې چې دې کې د شخصیاتو ډېر زیات کردار دی. د عمران خان صاحب، د زرداری صاحب، د بټو دا نمونه هم ډېر میټر کوي چې هغې ځای خلک څنګه هغې سره اونرشپ کوي. بهرحال آئینی او قانوني بحران خو شته. تمه لرو چې دا حکومت سازی دا مرحله به په آئین او قانون کې کلیر څومره ټایم دی آی کې دننه به سر ته رسي او د وفاق حکومت ولې چې دې وخت کې مسله د وفاق ته او د پنجاب تقریبا حل ده چې هغه به سر ته رسي او بیا به حکومتونه جوړیږي او بیا به هغې نه پس دا سسټم مخې ته ځي. پروګرام وخت ختم دی. اجازت راکړئ. د الله پامان.